अस्सलामु अलैकुम। आरजे वर्ल्ड में आप सभी देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। चचा मुराद के घराने से हमारी जान पहचान पुरखों से थी। जिस जगह पर वालिद और चचा मुराद के घर तामीर थे वो हमारे परदादा और चचा मुराद के दादा ने मुश्तरका सरमाए से खरीदी थी। हमारे दादा और चचा मुराद के वालिद ने अपनी अपनी मिल्कियत पर रिहायशी प्लॉट बना लिए और बाकी जमीन फरोख्त कर दी। जमीन फरोख्त करने के बाद इस सरमाए से दादा ने मुलाजमत छोड़कर बिजनेस शुरू कर लिया। मुराद चचा के वालिद ने भी दादा की देखा देखी अलग से बिजनेस शुरू किया, लेकिन दादा की किस्मत अच्छी नहीं थी। उन्होंने अपने कारोबार को कम पैसों से शुरू किया, फिर रफ्ता रफ्ता उनका शुमार अमीर लोगों में होने लगा। जबकि मुराद चचा के वालिद ने वसी पैमाने पर कारोबार को फैलाने के लिए तमाम पैसा एक साथ ही खपा दिया। कारोबार का तजर्बा भी ना था और सिर्फ एक अच्छा मकान तामीर कर सके। बिजनेस में कामयाबी उनके मुकद्दर में ना थी। चचा मुराद की बेटी अनीला मुझसे सिर्फ 2 साल बड़ी थी। उसका भाई इकबाल मेरा हम उम्र था। इन दिनों हम तीनों अपने मोहल्ले के स्कूल में साथ पढ़ते थे। अनीला हमसे एक जमात आगे, जबकि मैं और इकबाल क्लास फेलो थे। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। अब अनीला बीए में थी। एफएससी मुकम्मल करने के बाद मैंने और इकबाल ने शहर के एक बेहतरीन फैशन डिजाइनिंग स्कूल में दाखिला ले लिया। अगरचे इकबाल को फैशन डिजाइनिंग में कोई दिलचस्पी ना थी और वो कॉमर्स पढ़ना चाहता था, मगर मैं अड़ गई। नहीं, जहाँ मैं दाखिला लूंगी तुम भी वहीं दाखिला लोगे। इकबाल ने मेरा दिल रखा और ना चाहने के बावजूद भी उसने मेरे साथ ही दाखिला लिया। 4 साल पलक झपकते गुजर गए। हमने सालाना इम्तिहान पास कर लिया। इस वक्त तक मेरे वालिद साहब का बिजनेस कई दूसरे ममालिक तक फैल चुका था, जबकि चचा मुराद खिसारा पूरा करते करते कंगाल हो गए। वो कोई मुलाजमत भी नहीं करते थे। कुछ जायदाद जो विरासत में मिली उसको फरोख्त किया, बैंक से कर्ज लिया, लेकिन हालात फिर भी ना संभले। कर्जदार अलग हो गए। अब पल्ले एक मकान और एक दुकान रह गई। बाकी हर शय बिक गई और कारोबार ठप हो गया। सरमाया डूब गया तो दाल रोटी के लाले पड़ गए। अनीला बीए कर चुकी थी। उसने बहुत कोशिश की मगर कहीं नौकरी ना मिली, सिवाय प्राइवेट स्कूलों के जो बहुत कम तनख्वाह देते थे। दिल बर्दाश्ता होकर चचा मुराद घर बैठ गए। इकबाल ने बहुत तकोदो की थी, हाथ पैर मारे कि कोई माकूल मुलाजमत मिल जाए। अपना काम शुरू करने के लिए सरमाया चाहिए था। कम आमदनी के साथ उसको अपनी पहचान बनाने का मौका ना मिला। मगर चचा मुराद की बीवी ने हिम्मत ना हारी। वो दर्जियों से कपड़े लाकर सिलाई करने लगी। अनीला भी माँ का हाथ बटाने लगी। दोनों माँ बेटी दिन भर सिलाई मशीन चलाती, तब जाकर घर का खर्चा चलता। इकबाल को शदीद एहसास होता कि उसने 4 साल इतनी महंगी तालीम हासिल की और डिग्री लेकर भी कुछ हासिल ना हुआ। ऐसी डिग्री और तालीम का क्या फायदा। वो दिल महसूस कर रह जाता कि खर्चा बचाने और आमदनी बढ़ाने में घर वालों की कोई मामनत ना कर पा रहा था। इकबाल हर वक्त परेशान रहने लगा। उनके माली हालात ऐसे थे कि वो खुद से ना अपना काम शुरू कर सकता था और ना उसका आउटलेट बन सकता था। दुकान भी अच्छी जगह थी, मगर वो एक फैशन डिजाइनर था। इस पेशे में कामयाबी के लिए काफी सरमाया पल्ले होना जरूरी था। उसने चंद रोज मशहूर मलबूसात तैयार करने वाली कंपनियों के साथ भी काम करके देख लिया, लेकिन वो पजीराई उसे ना मिल सकी जिसकी उसे तवक्को थी। एक रोज वो वालदा के तैयार किए मलबूसात दर्जी को देने गया तो टेलर मास्टर को कपड़ा फैलाए कटिंग करते देखा। वो इस मशहूर मास्टर को कटिंग में गलतियां करते देखकर शशद रह गया कि ऐसी गलतियां और फिर इतनी बेतहाशा कमाई। इसी दर्जी से उसकी वालदा और बहन को काफी काम मिल रहा था और ये शख्स उनके घराने की रोजी का वसीला बना हुआ था। उसने दिल में तहैया कर लिया कि अब मुझे खुद अपने पांव पर खड़ा होना है। उसके पास सदर बाजार में एक दुकान थी। ये दुकान उसके दादा की थी जो उनके वफात के बाद से बंद पड़ी थी। इकबाल ख्वाबों में रहने बसने वाला ना था। हालात की सख्ती देखकर वो हकीकत पसंद हो चुका था। उसने फैसला किया कि वो दुकान पर बैठेगा। उसने काफी सोचा और इस नतीजे पर पहुंचा कि जो कुछ सीखा है उसके मुतालिक काम करना चाहिए। मैं खुद ये काम करके अपने हालात संभाल लूंगा। पहले माली हालात संभल जाएंगे, फिर अपने फन का सिक्का बिठाऊंगा। ये सोच आते ही उसने अपने वालिद से मशवरा किया, मरता क्या ना करता। उन्होंने दुकान की चाबी हवाले की और बोले, जो मर्जी करो, तुम मर्द हो और पढ़े लिखे हो, तुम कमाओगे तो ही घर के हालात संभलेंगे। बाप की इजाजत मिलते ही इकबाल ने अपनी दुकान की सफाई की और कली करवा कर एक तरफ 2 सिलाई मशीनें रख दी और एक बोर्ड लगा दिया, इकबाल फैशन डिजाइनर और टेलर मास्टर। 2-4 खवातीन आई। रफ्ता रफ्ता और खवातीन आने लगी। देखते ही देखते रश बढ़ गया। जिस औरत ने एक बार लिबास सिलवाया जरूर दोबारा आई। यूं कारोबार चल पड़ा। इकबाल टेलर मास्टर मशहूर से मशहूर होता गया। काम बढ़ता गया तो उसने 2 और दर्जी उजरत पर रख लिए।
سلائی کے لیے سینے والے بھی کچھ تلاش کے بعد مل گئے۔ اب اس کا اپنا کام کپڑے کاٹنا اور ان سے سلائی کروانا تھا۔ سلائی وہ اپنی نگرانی میں کرواتا تھا اور ذرا سی بھی کوتاہی یا غلطی برداشت نہیں کرتا تھا۔ میں نے فیشن ڈیزائنر کی ڈگری تو لے لی تھی، مگر پھر عملی طور پر اس میدان کی طرف نہ گئی۔ سند لے کر گھر بیٹھ گئی، اپنے کپڑے بھی دوسروں سے سلواتی۔ روپے پیسے کی ہمارے یہاں ریل پیل تھی، کسی شے کی پرواہ نہ تھی، لیکن خود عملی طور پر کٹنگ کو باقاعدہ سیکھا تھا، اس لیے کسی عام درزی کے کپڑے پسند نہ آتے تھے۔ ایک بار ایک کزن آئی، اس نے جو لباس پہنا تھا وہ سلائی کے حساب سے درست اور اس پر بہت جچ رہا تھا۔ میں نے پوچھا، مریم یہ تم نے کہاں سے سلوایا ہے؟ کہنے لگی، صدر بازار میں ایک فیشن ڈیزائنر نے درزی کی شاپ کھولی ہے، اس کی کٹنگ اعلیٰ اور سلائی کا تو جواب ہی نہیں، وہ کمال کا درزی ہے، منہ مانگے سلائی دے دیتی ہوں، لیکن اپنا معمولی جوڑا بھی اسی سے سلواتی ہوں۔ جب مریم نے اتنی زیادہ تعریف کی تو میرا دل چاہا کہ دیکھوں، میں تو کب سے کسی اچھے درزی کی تلاش میں تھی۔ مریم مجھے صدر بازار لے گئی۔ کٹنگ ٹیبل پر پھیلے کپڑے اقبال کو کاٹتے دیکھ کر میں حیران رہ گئی کہ یہ یہاں کیا کر رہا ہے۔ اس نے مجھے دیکھا اور لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی، کہنے لگا، تو کیا میرے فن کی شہرت تم تک بھی پہنچ گئی؟ میں نے کہا، ہاں، مگر کیا تم یہ دکان چلا رہے ہو؟ کہنے لگا، ہاں، تم کیوں اتنی حیران ہو؟ ارے بھائی، جو سیکھا ہے دوسروں سے کروانے کے بجائے اگر میں خود اپنے ہاتھوں سے کر رہا ہوں تو اس میں کیا برائی ہے؟ میں اس وقت تو خاموش ہو گئی۔ سچ بات تو یہ تھی کہ مجھے اقبال کا فیشن ڈیزائنر سے درزی بن جانا بالکل بھی اچھا نہ لگا تھا۔ تاہم جب میں اپنے کپڑے سینے کے لیے اقبال کو دینے کے لیے آگے بڑھی تو اقبال کے ملازم درزی نے اپنے ساتھی کو آنکھ مارتے ہوئے طنزیہ سے انداز میں آہستہ سے کہا، اس کا ناپ تو میں ہی لوں گا، اور یہ کہہ کر وہ ہنسنے لگا۔ اقبال نے بھی یہ جملہ سن لیا۔ میں تو شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی، مگر جب میری نظر اقبال پر پڑی تو وہ غصے سے لال پیلا ہو رہا تھا، تو اس سے برداشت نہ ہوا اور غصے میں اسلم کے پاس گیا اور اس کا گریبان پکڑ لیا اور اسے کہنے لگا، ایسی بیہودہ بات کہتے تجھے شرم نہ آئی؟ وہ اسے مارنے پیٹنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں پر ایک بہت بڑا ہنگامہ برپا ہو گیا۔ میں اور مریم یہ دیکھ کر بے حد خوفزدہ ہوئے اور میں مریم کو لے کر وہاں سے فوراً ہی بھاگی۔ گھر آ کر میں کافی دنوں تک بے چین رہی تھی۔ بعد میں معلوم ہوا کہ اقبال نے اس کو اپنی دکان سے ملازمت سے نکال دیا۔ میں جانتی تھی کہ اقبال مجھے دل سے پسند کرتا ہے۔ بچپن سے وہ میرا ساتھی اور کلاس فیلو تھا۔ اس کے دل میں میرے لیے ابھی بھی وہی جذبات تھے، لیکن اب میری سوچ بدل گئی تھی۔ دل میں اس کے لیے اب پہلے جیسی وقت اور جگہ نہ رہی تھی۔ اقبال ایک فیشن ڈیزائنر سے درزی بنا بیٹھا تھا۔ میرے لیے اقبال کا دل بدلا اور نہ جنون، حالانکہ اس نے کبھی مجھ سے اظہار محبت کیا اور نہ ہی چاہت کا کھیل کھیلا۔ اس نے سیدھے سادے طریقے سے شادی کا سوچا اور اپنی والدہ سے اس آرزو کا اظہار بھی کر دیا۔ ایک روز خالہ شمیم اور انیلا ہمارے گھر میرا رشتہ مانگنے آ گئے۔ بڑوں کے دل بڑے اور سوچ بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کا تجربہ فیصلہ لینے میں روشنی بن جاتا ہے، لہٰذا مراد چچا اور اس کی بیوی جس اعتماد کے ساتھ رشتہ مانگ رہے تھے، میرے والدین نے اس اعتبار کی لاج رکھی، ان کو کوئی اعتراض نہ تھا، لیکن میں نے امی سے خود انکار کیا۔ انہوں نے وجہ پوچھی، میں نے کہا اقبال پاگل ہے، اس کی سوچ دیکھی ہے آپ نے؟ 4 سال ایک بہترین ادارے میں پڑھا اور فیشن ڈیزائنر کی سند لی اور پھر معمولی سا درزی بن گیا۔ میں ایک درزی سے شادی نہیں کروں گی۔ آپ ہی سوچئے کہ میری سہیلیاں کیا کہیں گی کہ اتنے بڑے بزنس مین کی بیٹی نے ایک ٹیلر سے شادی کر لی۔ امی کہنے لگی، ارے بھائی، وہ ٹیلر ہے یا ڈیزائنر، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کے بزرگوں سے ہمارے بزرگوں کے برادرانہ تعلقات تھے، اب اقبال نے شاپ کھول لی تو تم کو یہ ہنر عیب لگنے لگا ہے؟ جو بھی ہے امی، مجھے ایک درزی کی بیوی کہلوانا پسند نہیں ہے، آپ ان لوگوں کو منع کر دیں۔ مجبوراً میری والدہ کو کہنا پڑا کہ لڑکی اقبال سے شادی پر راضی نہیں۔ انہوں نے گھر جا کر اقبال کو صاف صاف بتا دیا کہ تم سے شادی پر اس لیے رضامند نہیں ہے کہ تم ٹیلر کیوں بن گئے ہو۔ اقبال نے دوبارہ اپنی والدہ کو ہمارے گھر نہ بھیجا اور خاموش ہو گیا۔ وہ اب ایک حقیقت پسند آدمی بن چکا تھا۔ بے شک اس نے مجھے دل کی گہرائیوں سے چاہا اور اپنانے کی کوشش بھی کی تھی، مگر میرے انکار کے بعد اس نے اس بات کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ اس دن کے بعد انیلا نے ہمارے گھر آنا جانا ترک کر دیا۔ مجھے کیا پرواہ تھی، میں نے اقبال کے گھر اور دکان پر جانا بند کر دیا۔ 1 سال بعد اقبال نے اپنا کام شروع کر دیا۔ درزی بن کر اتنا کما لیا تھا کہ ایک بڑا شو روم بنا لیا تھا اور پھر اپنے ڈیزائن کردہ ملبوسات وہاں سجا دیے۔ اس کے ملبوسات واقعی دھوم مچانے والے تھے اور بہت خاص قسم کے تھے۔ لوگ مہنگے داموں خریدنے آتے یا پھر آرڈر پر اقبال سے بنواتے تھے۔ ادھر خوب سے خوب تر کی تلاش میں نے کئی اچھے رشتے ٹھکرا دیے۔
साथ ही यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। यूनिवर्सिटी जाना तो एक बहाना था, दरअसल घर में दिल ना लगता था। सोचती थी यहाँ कोई काबिल और अच्छा जीवन साथी मिल जाएगा तो शादी कर लूंगी। हमारे डिपार्टमेंट में एक बेहद स्मार्ट, खूबरू और मालदार घराने का लड़का हैदर पढ़ता था। वो किसी लड़की से ज्यादा बात ना करता था, ताहम मुझे लगता था कि वो कभी कभी कनखियों से मेरी तरफ देखता है, लेकिन मेरी नजर पड़ते ही वो सर झुका लेता है और मुस्कुराहट को संजीदगी के लिबादे में ढांप लेता है। तब जी चाहता था वो मुझसे बात करे, मेरी जानिब मतवज्जो हो। ये मेरा एमए का पहला साल था। मुझे उसका ये अंदाजे बेनियाजी पसंद था। दूसरे साल वो कुछ खुला, किसी न किसी तौर से मुझसे एक दो बार बात की तो मेरा हौसला बढ़ा और बिलाखिर हमारी झिझक दूर हो गई और हम लाइब्रेरी में इकट्ठे बैठकर स्टडी करने लगे। वो एक ज़हीन और लायक तालिब इल्म था। वो ज़बानी ही मुझे हर टॉपिक पर डिक्टेशन देता और मैं नोट्स लिखती जाती। हैदर ने मुझे समझाया, देखो, पढ़ाई को पढ़ाई की तरह लो। दौलतमंद होना अपनी जगह, लेकिन दौलतमंदी किरदार की सिफत नहीं है। किरदार की सिफत आला तालीम याफ्ता होना है। बेशक उसकी ये बात मेरे दिल पर असर करती थी, क्योंकि मैं उसे दिलो जान से पसंद करती थी। उसके साथ जिंदगी बसर करने के ख्वाब देखने लगी थी। सारी यूनिवर्सिटी में उसने सिर्फ मुझसे दोस्ती की तो मैं भी समझी कि उसको मुझसे लगाव है। उसकी खातिर मैंने तालीम की अहमियत को समझा और जाना। उसकी तवज्जो ने मुझे एक लापरवाह लड़की से एक जिम्मेदार और मेहनती तालिब इल्म बना दिया। जब मेरे अंदर वो बदलाव आ गया जैसा कि वो चाहता था, उसने मुझसे इजहार पसंदीदगी कर दिया और कहा कि एमए की तकमील के बाद वो मेरे घर अपने वालदैन को मेरा रिश्ता तलब करने के लिए भेजने का इरादा कर चुका था। ये मेरे लिए इतनी पुरमुसर्रत नवीद थी कि जैसे किसी ने जन्नत मिलने का इशारा दे दिया हो, कि जिसकी मैं ख्वाहिशमंद भी थी। और भी मेहनत से मैंने तालीम की तरफ तवज्जो दी कि यही हैदर की आरजू थी। वो कहता था कि तुम एक अच्छी लड़की हो और अच्छे खानदान से हो, लेकिन शायद तुमको इस एहसास ने लापरवाह बना दिया है कि तुम एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी हो। असल इज्जत दौलत से नहीं, शराफत से होती है। जैसा वो कहता वो करती, उसके इशारों पर चलती थी, यहाँ तक कि वो अपनी जात, अपना सभी कुछ उसको सौंप दिया, जैसे कि वही मेरे दिलो जहन, मेरे वजूद का मालिक हो। मुझे मालूम ना था कि हैदर इकबाल का दोस्त है और दोनों अपना कोई राज एक दूसरे से नहीं छुपाते। लड़कियों को इस तरह मोहतात रहकर अपना गर्विदा बना लेने का फन हैदर जानता था। इस तरह लिए दिए रहने की अदाकारी करके कई लड़कियों को मोहब्बत में गिरफ्तार कर लेना उसका मशगला था। वो अपनी हर मोहब्बत की कहानी इकबाल को जरूर सुनाता था। इकबाल उसे मना भी करता, यार ऐसा मत किया करो, मुझे देखो, सिर्फ एक लड़की को चाहा, उसने शादी से इनकार कर दिया तो सब्र कर लिया और उसके बाद वालदा ने जिसको मेरे लिए पसंद किया उसी से शादी कर ली। आज एक वफादार, मोहब्बत करने वाली बीवी और 2 प्यारे प्यारे बच्चों का बाप हूँ। अब सोचता हूँ कि अच्छा हुआ, जिसे चाहता था उसने मुझसे शादी नहीं की, क्योंकि मैं उसको वो सब नहीं दे सकता था जिसकी उसको तलब थी। हमें एमए के 2 साल गुजर चुके थे। हैदर अब भी मुझसे मिलता था। मैं हैदर के साथ घूमती फिरती। हम मोहब्बत भरे लम्हात इकट्ठे गुजारते, इकट्ठे सिनेमा में फिल्में देखते, साहिल समंदर पर जाते, पार्कों और रेस्टोरेंट्स में खाते पीते। लेकिन जब शादी के बारे में बात करती तो हैदर बहाने करने लगता। 2 साल और भी गुजर गए तो मैंने उसको रोज ही कहना शुरू कर दिया कि तुम्हारे वालदैन आखिर कब आएंगे, कब तक और इंतजार कराओगे। जब मैंने हैदर को बहुत तंग किया तो उसने अपने अजीमुल शान दोस्त का सहारा लिया। इकबाल से कहा, यार एक लड़की जरमीना खान से दोस्ती है, लेकिन अब मेरे दामन का कांटा बन गई है, किसी तरह से जान नहीं छोड़ती, तुम उससे मेरी जान छुड़वा दो। तुमसे किसी बहाने मिलवाऊंगा, तुम उसे गैर मौजूदगी में बताना कि आजकल एक नई गुल नस्तरन मेरे दामन को महका रही है और अब मुझे उस मुरझाई कली की जरूरत नहीं रही। एक दिन जब हम दोनों एक रेस्टोरेंट में दाखिल हुए, एक शख्स को वहां पहले से बैठे पाया। उसे देखकर मैं झिझक गई। वो इकबाल था, लेकिन हैदर ने आगे बढ़कर वालिहाना उससे हाथ मिलाया। मेरी दोस्त से मिल, यह है वही जरमीना खान जिसका तुमसे जिक्र किया था। ये कहकर वो मैनेजर के पास चला गया कि आज मुलाकात की खुशी में खास डिश का कह कर आता हूँ। गोया उसने हमें अकेले में बात करने का मौका दिया। उसकी ये प्लानिंग मैं ना समझी थी, मगर हैदर के जाते ही इकबाल ने कहा, तुम इस किस्म के आदमी के साथ, हैरत हो रही है। मालूम है ये मुझे क्या कहता है तुम्हारा दोस्त? आजकल शादी के लिए किसी का इसरार बढ़ रहा है और मेरी वहशत बढ़ रही है। दोस्ती अपनी जगह, शादी तो मैं किसी नौखेज लड़की से ही करूंगा। नरम दिल हूँ, किसी की अहानत नहीं कर सकता। तुम ही उसे कह दो कि मेरी शादी मेरे घर वालों ने कहीं और तय कर दी है, अब किसी और से शादी करने पर मजबूर हूँ। इकबाल के मुंह से ये सब सुनकर मुझ पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। मेरे लिए हैदर एक खास आदमी बन गया था। हैरत के समंदर में गरक थी
اور وہ بھی بہت پریشان نظر آتا تھا۔ اس کے لبوں پر پھیکی مسکراہٹ تھی۔ میری بھی آنکھیں بجھی بجھی تھیں۔ رخساروں کے گلاب مرجھائے ہوئے تھے۔ وہ 2 بچوں کا باپ بن چکا تھا اور میں ایک بے وفا سے برسوں سے آس لگائے اپنا رنگ و روپ سب گنوا رہی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد حیدر لوٹ آیا تو اقبال اٹھ کھڑا ہوا، کہنے لگا یار میں چلتا ہوں، شو روم سے فون آیا ہے۔ اقبال کے جانے کے بعد حیدر نے بتایا کہ یہ میرا دوست بہت امیر آدمی ہے، بہت بڑا اور مشہور فیشن ڈیزائنر ہے، اس کا شو روم دیکھنے کے لائق ہے، اس کی بہن انیلا اس کا بزنس سنبھالتی ہے، تم جانتی ہو یہ ایک ٹیلر سے بہت ہی کامیاب ڈیزائنر بن گیا ہے، اس نے اپنی چھوٹی سی دکان چلائی تھی اور آج دیکھو بڑی بڑی دکانوں پر اس کے تیار کردہ ملبوسات ہیں، بہت مشہور ماڈلز بھی اسی سے اپنے لباس تیار کرواتی ہیں۔ میں چپ رہی، کیسے حیدر کو بتاتی کہ جس کا تم آج تعارف کروا رہے ہو اس کو تو میں برسوں سے جانتی ہوں۔ میرے چہرے پر ایک اداسی پھیلی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھ کر حیدر نے کہا، کیا تم سے اس نے کچھ کہا ہے؟ حیدر نے اپنی ارق آلود پیشانی پہنچتے ہوئے ایک پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ کچھ بھی نہیں کہا، میں نے اسے جواب دیا۔ کیا بتاتی اسے؟ قصہ مختصر یہ کہ اقبال نے بعد میں حیدر کو کافی برا بھلا کہا تھا اور یہ بھی کہا کہ یہ بہت اچھی خاتون ہے، تم اس سے شادی کر لو۔ اتنے برس دوستی رکھ کر بے وفائی اچھی بات نہیں۔ تمہارے انتظار میں اب اس کی عمر ایسی ہو چکی ہے کہ اس کی شادی مشکل سے ہوگی، اب کہاں کہاں بھٹکے گی۔ جواب میں حیدر نے اقبال سے کہا، میں نے تمہیں نصیحت کے لیے اس سے نہیں ملایا تھا۔ یہ بات انیلا نے مجھے تب بتائی جب میں ان کے شو روم اس سے ملنے گئی تھی۔ انیلا نے کہا، کیا اقبال کے سمجھانے پر حیدر نے تم سے شادی کی؟ میں نے کہا نہیں، اگر کرتا بھی تو میں نہیں کرتی۔ ایسے شخص سے شادی کرنے سے تو بہتر ہے کہ میں عمر بھر بن بیاہی رہ جاؤں۔ شادی نہ ہو سکی نہ صحیح، تمہاری بھی تو نہیں ہوئی۔ اپنے بھائی کے بزنس میں معاونت کرتے کرتے تم نے بھی اپنا سب کچھ بھلا دیا ہے۔ یہ میرا جواب تھا اور انیلا نے یہ جواب سن کر سر جھکا لیا تھا۔ سچ بتاؤں تو مجھے آج بھی بے حد افسوس ہوتا ہے کہ اقبال کو ایک معمولی درزی سمجھ کر میں نے ٹھکرا دیا۔ کاش میں ایسا نہ کرتی۔ آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں، آج کا ایک بہت ہی مشہور ڈیزائنر ہے، میں اس کا اصل نام نہ بتاؤں گی، اور آج دنیا بھر میں اس کے ملبوسات مشہور ہیں۔ اقبال جیسے لوگ اس دنیا میں بہت کم ہیں جو اپنی محنت کا سکہ منواتے ہیں۔ کسی نے خوب ہی کہا ہے کہ اگر لگن سچی ہو تو کامیابی مل ہی جاتی ہے، اور اقبال کی کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ دنیا کا کوئی بزنس بھی برا نہیں ہوتا۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا بے حد شکریہ۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔